आई अब 2 दिन गुजर चुके हैं और इसमें इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को जो सजाएं हुई वो ज़ाहिर है आज हमारे सियासी माहौल का एक हिस्सा हैं, उन पर गुफ्तगू हो रही है। और बहुत बड़ी यलगार जो है वो हुकूमत की जानिब से हुई है इस फैसले को बुनियाद बनाकर। ये यलगार सच पर हुई है, ये यलगार शराफत पर हुई है। और मैं आज आपके सामने पेश हुआ हूँ ताकि आपके सामने रखूं कि ये फैसला है क्या। ये मेरे हाथ में है ये फैसला। इससे पहले एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जस्टिस फाइज ईसा का लिखा हुआ, जिसमें इन पैसों का जिक्र है। तो इनका अहाता हम कर लेते हैं ताकि बात जो है वो चमगोई तक ना रहे, जो हकीकत है वो हमारे सामने आ जाए। आज एक और अच्छी चीज हुई है, अहमद नूरानी साहब का वीलॉग जो है उसमें उन्होंने बरतानिया के हाई कोर्ट की एक जजमेंट का हवाला दिया है। वो जजमेंट भी मुयस्सर है, मैंने अपने एक्स अकाउंट पे आज वो लगा भी दी है। जो दोस्त पढ़ना चाहें उस जजमेंट को पढ़ें, खास तौर से उसके पैराग्राफ 45 और 84 को। देखिए वाकयात क्या है, हकीकत पहले भी वाज़ेह थी, मजीद आप देखेंगे हर रोज खुलकर सामने आएगी। मलिक रियाज खानदान की कुछ रकम 9 अकाउंट बरतानिया में फ्रीज किए जाते हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी उन अकाउंट्स को फ्रीज करती है इसलिए कि उन अकाउंट्स में उन्हें गैर मामूली कटौती आना जाना नजर आता है। पैसे आ रहे हैं, पैसे निकल रहे हैं, वो देखना चाहती हैं कि ये क्या हो रहा है इन अकाउंट्स में। एक उनमें से जो ट्रांजैक्शन है जो शक की नजर से देखी गई वहां बरतानिया में, वो 50 मिलियन पाउंड की खरीद थी जो अली मलिक साहब ने की हसन नवाज साहब से 1 हाइट पार्क कॉर्नर। इसके अलावा भी हैं दीगर भी वहां पे हुई ट्रांजैक्शंस। तो इस सब के तनाजुर में उन्होंने इन अकाउंट्स को देखना शुरू किया। इसी दौरान उनके सामने जो हमारे पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मलीर की जमीन के हवाले से, जहां का ये कहा गया कि 16,000 एकड़ जमीन कराची के वस्त में दे दी गई बगैर किसी कीमत के। और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यह सरकार की जमीन थी, मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की जमीन थी। इस जमीन की कीमत जो है वो कम से कम 460 अरब रुपए बनती है जो हुकूमत सिंध ने मुफ्त दे दी थी। उस फैसले को भी वहां की नेशनल क्राइम एजेंसी ने सामने रखा। आप जब बरतानिया हाई कोर्ट की जजमेंट पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि कितनी ताकीद से और कितनी बारीक बीनी से उन्होंने हमारे फैसले को पढ़ा सुप्रीम कोर्ट के, और कहा कि इस फैसले की रूह से यह नजर आता है कि इसी दौरान एक बहुत बड़ा पाकिस्तान में वाकया हुआ जिसका सुप्रीम कोर्ट ने जायजा लिया। 460 अरब रुपए तखमीना लगाया, और जो पैसे बरतानिया में आए हैं हमें इनमें कोई रब्त नजर आता है कि शायद ये वही पैसा हो जिसकी खोज पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट लगा रही है, या जो रकम वहां वो समझते हैं वाजिबुल अदा है, शायद इस रकम का उस रकम से कोई ताल्लुक है। इतनी बात उन्होंने की। ये उन्होंने नहीं कहा कि बरतानिया की सरजमीन पे कोई जुर्म हुआ है, ये पैसा प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है कि किसी जुर्म के जरिए हासिल किया गया है। उन्होंने कहा कि चूंकि इस फैसले के बाद हम ये समझते हैं कि यहाँ कुछ शक की गुंजाइश है, हम नहीं चाहते कि ये खानदान बरतानिया में रहे और इसका पैसा बरतानिया में रहे, लिहाजा ये खुद भी चले जाए। वीजे उन्होंने कैंसिल किए उनके, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को बुनियाद बनाकर, और ये कहा कि ये पैसा जो लेकर आए हैं यहाँ बरतानिया में ये भी ले जाए। अब इस हवाले से मलिक रियाज खानदान ने अपीलें की, और ये जो जजमेंट है जिसका हवाला अहमद नूरानी साहब ने दिया है वो उनकी वीजा कैंसिलेशन के खिलाफ अपील की जजमेंट है जो इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट में गई। और वहां उस जजमेंट में उन्होंने इन तमाम वाकयात का जायजा लिया, हाई कोर्ट ने इंग्लैंड एंड वेल्स के। तो वहां उन्होंने यही कहा कि ये आप की अपील हम मुस्तरद करते हैं, आप बरतानिया छोड़ दीजिए। और उस तनाजुर में इस पैसे का तस्वीया होता है, क्योंकि ये पैसा अकाउंटों में था, कोई जुर्म साबित नहीं था बरतानिया में, बरतानिया से बाहर भी कोई जुर्म साबित नहीं था। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि चूंकि आपको हम अब शक की नजर से देख रहे हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, इसलिए हमें यह साबित नहीं करना कि यह पैसा किसी जुर्म के नतीजे में बरतानिया आया है या कोई और इसमें खराबी है। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि यहाँ से आप चले जाइए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद हम ये समझते हैं कि आपको इस मुल्क में नहीं रहना चाहिए, आप यहाँ से चले जाइए। तो एक वायदा होता है मलिक रियाज खानदान, अली मलिक साहब और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उस वायदे की भी जो चीदा बातें हैं वो इस इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट के फैसले में आ गई हैं। ये पहली बार वो मायदा अब हमारे सामने आया है, अगरचे पूरा मायदा सामने नहीं आया, लेकिन उसकी जो अहम शिकें हैं
وہ انہوں نے ان کا ذکر اس فیصلے میں کر دیا ہے، پیراگراف 45 اور 84 میں۔ انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ کہتی ہے کہ یہ ایک بائی لیٹرل معاہدہ ہے، یعنی کہ دو فریقین کے درمیان معاہدہ ہے، ایک طرف علی ملک صاحب ہیں، دوسری جانب نیشنل کرائم ایجنسی ہے۔ اس میں حکومت پاکستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ دو فریقین کا معاہدہ ہے۔ اس معاہدے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو رقوم وہاں فریز کی گئی ہیں، جو اکاؤنٹ وہاں فریز کیے گئے ہیں، ان کو ڈی فریز کیا جائے گا، اور وہ رقم جو ان اکاؤنٹس میں موجود ہے اس کو پاکستان میں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل کیا جائے گا، جو اکاؤنٹ کھولا گیا ہے بحریہ ٹاؤن کی طرف سے واجب الادا 460 بلین روپے کی ادائیگی کے لیے، اور یہ ادائیگی ہونی ہے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو۔ لہٰذا اس فیصلے میں، اس معاہدے میں یہ لکھ دیا گیا، اور فیصلے میں اس کا ذکر ہے کہ یہ رقم ہم ریلیز اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ اس کو لے کر جائیں گے پاکستان سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالنے کے لیے، وہاں ڈالیں گے آپ، اور براہ راست یہی ہوتا ہے۔ پھر 6 نومبر 2019 کو یہ معاہدہ ہوتا ہے علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کے درمیان۔ اسی دن 6 نومبر کو نیشنل کرائم ایجنسی ایک پریس ریلیز جاری کرتی ہے، اور اس پریس ریلیز کا بہت چرچا اس ججمنٹ میں بھی ہوا جو رانا ناصر جاوید صاحب نے دی، اور پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ اس پریس ریلیز میں نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ کی کہتی ہے that money will be returned to the state of Pakistan۔ اب یہ جو الفاظ ہیں اسٹیٹ آف پاکستان، ان کو لے کر ایک مفروضہ گھڑا گیا کہ یہ پیسہ تو خزانے میں آنا تھا، یہ اس اکاؤنٹ میں کیسے چلا گیا؟ شاید اس وقت کی حکومت نے، عمران خان صاحب نے کچھ ایسا کیا کہ اس کے نتیجے میں یہ پیسہ خزانے میں آنے کی بجائے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں چلا گیا، جہاں بحریہ ٹاؤن نے ادائیگی کرنی تھی ملیر کی زمین کی۔ یہ بالکل غلط مفروضہ تھا، اور آج یہ بالکل عیاں ہو گیا ہے کہ یہ جھوٹ پر مبنی مفروضہ تھا۔ معاہدہ ہی یہ تھا کہ یہ پیسہ براہ راست برطانیہ سے سپریم کورٹ کے اس اکاؤنٹ میں آئے گا جو کھولا گیا ہے ملیر کے پیسوں کی ادائیگی کے لیے، اور یہی ہوتا ہے۔ 6 نومبر 2019 اہم ڈیٹ ہے، اسی دن وہ پریس ریلیز ہے، اسی دن یہ معاہدہ ہے۔ کابینہ کے سامنے 3 دسمبر 2019 کو معاملہ آتا ہے۔ کابینہ کے سامنے جو معاملہ آتا ہے وہ صرف اتنا ہے کہ جو یہ معاہدہ علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کا ہوا ہے، نیشنل کرائم ایجنسی کی یہ استدعا ہے کہ اس کو خفیہ رکھا جائے۔ ان کا ٹھیک ہے، ہم خفیہ رکھ لیتے ہیں، ہمارا کوئی اس سے لینا دینا نہیں۔ اس 3 دسمبر کی کابینہ کی میٹنگ سے پہلے 29 نومبر کو 100 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آ چکے تھے، یعنی کہ 6 نومبر کے فیصلے پر عمل درآمد بھی شروع ہو چکا تھا۔ 29 نومبر کو 100 ملین 101 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو چکے تھے۔ اس کے بعد یہ کابینہ میں بات ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ بالکل غلط ہے کہ کابینہ سے کوئی فیصلہ لے کر وہ پیسہ جو ریاست کے خزانے میں آنا تھا اس پیسے کو منتقل کیا گیا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، یہ غلط بات ہے۔ اور یہاں تک انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ نے لکھا ہے اپنے فیصلے میں کہ جو پیسہ سپریم کورٹ اکاؤنٹ میں جانا تھا وہاں سے آگے اس کی ادائیگی اگر ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو ہوتی ہے تو ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جو زمین مفت میں دی گئی تھی بحریہ ٹاؤن کو، وہ حکومتی زمین تھی، وہ سرکاری زمین تھی، لہٰذا اس کی ادائیگی بھی اسی زمرے میں آئے گی کہ یہ سرکار کو ادائیگی ہو رہی ہے۔ جب سرکار کی زمین آپ نے مفت دے دی کسی کو اور اس زمین کی ادائیگی ہوتی ہے تو ادائیگی سرکار کو ہے۔ یہ لکھا انہوں نے کہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے کالونائزیشن آف گورنمنٹ لینڈز ایکٹ 1912 کے تحت کام کرتی ہے۔ یہ تمام زمین جو تھی اس قانون کے تابع تھی اور اس کو دیا گیا، لہٰذا اس زمین کی جو ادائیگی ہے وہ ریاست کو ادائیگی ہے۔ تو یہ پیسہ ریاست ہی کے پاس آیا یا آنا تھا، لیکن اس میں ایک قدم اور تھا۔ جب یہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا تو یہ کوئی بحریہ ٹاؤن یا ملک ریاض کی جیب میں نہیں گیا، یہ سپریم کورٹ کی دسترس میں آیا نا۔ اس کی حوالگی تو سپریم کورٹ کو کی گئی۔ سپریم کورٹ کو اب بھی یہ اختیار تھا، برطانیہ میں کوئی بھی معاہدہ ہوا ہو 6 نومبر کو علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کے مابین، کس پیسے سے کیا کرنا ہے۔ سپریم کورٹ کوئی مجبور محض تو نہیں ہے۔ جب ہمارے سپریم کورٹ کے پاس یہ پیسہ آیا، سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا تھا کہ اس پیسے کو آگے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دے دیا جائے یا اس پیسے کو سرکار کو دے دیا جائے کسی اور مد میں، اور یہی ہوا۔ 23 نومبر 2023 کو پاکستان سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جو پیسہ اس اکاؤنٹ میں آیا تھا 34 ارب روپے،
बनते थे वो रुपयों में, उसका जो मुतबादिल था, जो फॉरेन करेंसी थी, वो तो सीधा पहले दिन ही 171 मिलियन पाउंड वो चले गए थे स्टेट बैंक के पास हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में। उसका जो इक्विवेलेंट अमाउंट होता है उसके मुतबादिल रुपयों में जो होता है वो गया था सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार के अकाउंट में। लिहाजा ये याद रहे कि पहले दिन ही हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर में 171 पाउंड का इजाफा हो गया था। उसके मुतबादिल 34 अरब रुपए पड़े रहे सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, एक पैसा वहां से बाहर नहीं निकला। उसके बाद डिवैल्यूएशन हुई, मार्कअप आप जानते हैं 18-20% भी रहा, वो रकम बढ़ती रही, वहां पड़ी थी। कुछ रकम इस 34 अरब से पहले भी बहरिया टाउन ने जमा कराई थी। लिहाजा 23 नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट के पास 94 अरब रुपए मौजूद थे। ये 34 अरब रुपए कोई 20-30 अरब रुपए बढ़ चुके थे डिवैल्यूएशन और मार्कअप की वजह से। 94 अरब रुपए 9 जनवरी 2024 को 23 नवंबर 2023 के फैसले के मुताबिक वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत को मुंतकिल कर दिए गए। एक पैसा भी कहीं और नहीं गया। लिहाजा कौन ये कहता है कि रियासत पाकिस्तान को नुकसान हुआ या इमरान खान या काबीना ने नुकसान पहुंचाया? ये मुआहदा बरतानिया में भी यही था कि ये पैसा सुप्रीम कोर्ट को दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के पास जब आ गया, सुप्रीम कोर्ट की सवाबदीद थी कि ये पैसा वो आगे मरीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को देते या वो वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत को दे देते। सुप्रीम कोर्ट ने मुनासिब समझा कि इस पैसे को वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत में बांट दिया जाए, और ऐसा ही हुआ। तकरीबन 50 अरब रुपया वफाकी हुकूमत को दिया गया और तकरीबन 44 अरब रुपए सिंध हुकूमत को दे दिए गए। अब कौन ये कहता है कि रियासत पाकिस्तान को या रियासत पाकिस्तान की किसी इकाई को या किसी एजेंसी को एक पैसे का भी नुकसान हुआ है, या ये कि इस पैसे को इमरान खान ने या बुशरा बीबी ने किसी तरीके से मोड़ दिया, उसने यहाँ जाना था, इस खजाने में जाना था, उसको किसी और अकाउंट में मोड़ दिया? बिल्कुल ये एक लव दास्तान है जो जितने दिन आगे बढ़ेंगे आप इस जजमेंट को जरूर पढ़िए। दोनों जो हमारी पाकिस्तानी जजमेंट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट की 23 नवंबर 2023 की और ये राना नासिर जावेद की जजमेंट, इनको गौर से पढ़िए। और आज जो मैंने यूके इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट की जजमेंट अपने एक्स अकाउंट पे लगाई है, उसको भी डाउनलोड करके आप पढ़िए, पैरा 45 और 84, और आप देखेंगे कि हकीकत क्या है। हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। तमाम झूठ जो था वो अब छटता चला जाएगा, रोज छटेगा। इसके साथ ही राना नासिर जावेद साहब ने ये लिख दिया इसके अंदर कि जो ट्रस्ट बना था, देखिए ट्रस्ट की जमीन मई 2019 में खरीदी जाती है। उस वक्त ट्रस्ट चूंकि अभी कायम नहीं हुआ था, एक कानूनी तरीका होता है हमारे यहाँ ट्रस्ट कायम करने का, उस वक्त लिखा गया कि बराए अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट ये जमीन मुंतकिल की जाती है जुल्फिकार बुखारी साहब को। जुल्फिकार बुखारी साहब ने वो जमीन अमानतन अपने पास रखी और जब 2020 में ट्रस्ट बन गया तो उसको मुंतकिल हो गई। तो ये जमीन ट्रस्ट ही में रही। ये एक पब्लिक ट्रस्ट है, इस पे एक यूनिवर्सिटी तामीर की गई, यूनिवर्सिटी चली, आज दिन तक वो चल रही है। अब उसको बंद करने की साजिश है। तो किस तरह ये इमरान खान या बुशरा बीबी को कोई फायदा हुआ? ये यूनिवर्सिटी अल कादिर ट्रस्ट उसी नौयत का ट्रस्ट है जैसे शौकत खानम एक ट्रस्ट है, जैसे नमल यूनिवर्सिटी एक ट्रस्ट है। क्या उनके हवाले से जो पाकिस्तान के अवाम अरबों हार रुपए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा खैराती इदारा है शौकत खानम, वहां 10 अरब रुपए आप और मैं देते हैं हर साल। तो क्या वो 10 अरब रुपए किसी की जेब में जाते हैं? वो वहां नादार जो मरीज आते हैं उनके इलाज पे खर्च होते हैं। और यही कुछ अल कादिर यूनिवर्सिटी में हो रहा था। जो भी रकम वहां आई, जो भी जमीन थी, जो भी इमारत तामीर हुई, उसका फायदा सिर्फ और सिर्फ गरीब बच्चों को था जिनको मुफ्त तालीम वहां पे दी जा रही थी। ये कहना कि ये इमरान खान की जात या बुशरा बीबी की जात को कोई मुनफियत है, इससे बदतरीन झूठ नहीं हो सकता। एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसका मकसद एक रूहानियत की तरफ रागिब करना, रूहानियत से मुंसलिक तालीम देना, वहां और भी कोर्सेज थे, लेकिन उस पूरी यूनिवर्सिटी का माहौल जो था वो सीरतुन नबी के हवाले से कायम किया गया था और इंशाअल्लाह रहेगा। इंशाअल्लाह इस फैसले की कोई वक़्त नहीं। इस फैसले ने यह कहा कि ये यूनिवर्सिटी और ये ट्रस्ट शैम है, जैसे कि वहां पढ़ने वाले बच्चे वजूद नहीं रखते, जैसे वो इमारत वजूद नहीं रखती। उसको किस तरह आपने शैम कह दिया? शैम कहने की वजह से यानी कि इसका कोई वजूद ही नहीं है। इसका वजूद ना मानकर यह कहा गया कि ये तमाम रकम जो इस यूनिवर्सिटी में गई है, तसव्वुर किया जाएगा कि ये इमरान खान और बुशरा बीबी की जेब में गई है और इस बुनियाद पे बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को सजा दी गई है। ये है ये बोंडा फैसला।
جس کے لیے ایسے ایسے لوگوں کو کھڑا کیا گیا جن کو نہیں کھڑا ہونا چاہیے تھا، جن کو اپنے وقار کا احساس کرنا چاہیے تھا. کوئی عالم ہے، کوئی اور رتبہ رکھتا ہے معاشرے میں، کم از کم واقعات کو جان تو لیں، پڑھ تو لیں. کسی کے کہنے پر آ کے جھوٹ کی طرفداری کرنا کسی کو زیب نہیں دیتا. تو میں پورے پاکستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ حقیقت کو جانیں، ان فیصلوں کو پڑھنے کی کوشش کریں. جو نہیں پڑھ سکتا وہ سنیں، غور کریں. کسی پہ تو اعتبار آپ کو کرنا ہوگا. حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. 1-2 دن میں ہم انشاءاللہ اپیل میں ہوں گے اعلیٰ عدالتوں کے سامنے. جو بھی ہمارا عدالتی نظام ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہمیں سخت تحفظات ہیں. ہم سمجھتے ہیں اس ترمیم کا مقصد ہی یہ تھا کہ عدالتی نظام کو کمزور کیا جائے، من پسند ججوں کو مقرر کیا جائے، اور ایسا ہی ہو رہا ہے. ہر روز جو جج صاحبان مقرر ہو رہے ہیں جوڈیشل کمیشن کے ذریعے، جس میں حکومت کی اب ایک ایسی اکثریت ہے جس کو کوئی اور توڑ نہیں سکتا، وہ وہی جج ہے جو حکومت کے اور اوروں کے منظور نظر ہیں. اس ماحول میں بھی ہم قانونی جنگ لڑتے رہیں گے، ہم سیاسی جنگ بھی لڑیں گے، ہم اخلاق کی بنیاد پہ بھی لڑیں گے، ہم سوچ اور فکر کی بنیاد پہ لڑیں گے. آپ کے سامنے پیش ہوتے رہیں گے. آپ سوال کیجئے، جھوٹ کو اجاگر کیجئے. اگر میری بات میں کوئی سکم ہے، کوئی کمی ہے، کچھ میں چھپا رہا ہوں تو خدا کے لیے مجھے بتائیے. بالکل میرا گریبان تھامیے. میں آپ کے سامنے پوری درد مندی سے اور پورے وثوق سے بیٹھا ہوں کہ میرا ہر لفظ سچ پر مبنی ہے، اور سچ کو اب کوئی نہیں چھپا سکے گا. جو بشرا بیوی کے ساتھ کیا انہوں نے، ان کا اس سارے معاملے سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. 2021 میں وہ اس ٹرسٹ کی ٹرسٹی بنتی ہیں. بس اس ایک عمل کی بنیاد پہ یہ کہنا کہ یہ 7 سال جیل کی سزاوار ہے، یہ ایک شرم کا مقام ہے. یہ ایک حملہ ہے، سیاسی حملہ نہیں، یہ ذاتی حملہ ہے. یہ عمران خان کے گھر پر حملہ ہے. ہم سیاست کو کسی اور نہج پہ لے جا رہے ہیں جہاں سیاست نہیں رہتی. وہاں ہم بالکل ایک ایسی ڈگر پہ چل پڑتے ہیں جہاں پھر ہر ایک کا گریبان ہر ایک کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، پاکستان کی عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے ہوش مندی کا دامن تھامیے. ہم ہر سطح پہ مذاکرات کر رہے ہیں، اور اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ اس ملک میں فلاح ہو، تاکہ اس ملک میں امن آئے. جو تناؤ کی صورتحال ہے، جو انتشار کی بات ہوتی ہے، وہ ختم ہو. ہم اس ملک میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں، تعمیری رول ادا کرنا چاہتے ہیں. ہم آئین اور قانون کی بحالی چاہتے ہیں، ہم شرافت کی بحالی چاہتے ہیں. اور یہ جو میں آپ کے سامنے پیش ہوا ہوں، کمل شوذب بی بی بات کریں گی، ہماری ویمنز ونگ کی یہ صدر ہیں. ہمارا مقصد بھی یہ ہے کہ پاکستان کے عوام سے اپیل کریں اور سچ کو آپ کے سامنے لائیں.